अस्सलाम वालेकुम मेरे पाकिस्तानियों, उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे और अपने रब की हिफाजत में होंगे। आज 14 अगस्त का दिन, आज़ादी का दिन। तमाम पाकिस्तानियों को जश्न आज़ादी की बहुत बहुत मुबारकबाद। आज 78 साल हो गए हमारे मुल्क को आज़ाद हुए हुए और अल्हम्दुलिल्लाह इस तरह से हमेशा कायम दायम रहेगा हमारा ये मुल्क। ये हमारी दुआ है अल्लाह ताला हमारे मुल्क पे हमेशा जो है अपनी रहमत बरसाता रहे और हमें इसी तरह से अपने मुल्क में एक आज़ाद मुल्क में रहने की तौफीक अता फरमाए। आज़ादी के दिन कुछ सवालात करना बनता तो नहीं था, लेकिन करना चाहता इसलिए हूँ क्योंकि 78 साल हमें हो चुके हैं और कुछ शरीफाना सवाल हुक्मरानों से तो करने चाहिए। क्योंकि कौम तो हमारी एक एज अ कौम हम लोग एक ऐसी कौम है जो 364 दिन जो है वो सोते रहते हैं और एक दिन जाग जाते हैं और उस दिन हम आज़ादी मनाते हैं। वो 14 अगस्त का दिन होता है। हमें 364 डेज हम अपने मुल्क के लिए क्या करते हैं, ये हर एक इंडिविजुअल को सोचना चाहिए। एज अ पाकिस्तानी मैं तमाम पाकिस्तानियों को सिर्फ यही मैसेज कन्वे करूँगा, सिर्फ एक दिन नहीं होता आज़ादी का। आज़ादी को मनाने के लिए, अपने मुल्क को ऐसा बनाने के लिए कि उस मुल्क में एक आज़ाद ज़िंदगी हम गुजार सकें, एक आज़ाद फ़िज़ा में हम सांस ले सकें, एक आज़ाद माहौल बना सकें, हालात बेहतर कर सकें, इसमें भी हर पाकिस्तानी को अपना हिस्सा डालना चाहिए। सिर्फ एक दिन वो क्या एक चल रहा है ना अभी एक ट्रेंड, 364 दिन को सोई हुई कौम एक दिन जाग जाएगी और पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लाएगी। पाकिस्तान सिर्फ एक दिन के लिए हमें नहीं मिला है, हमारी सारी जिंदगी, हमारी जान, हमारा सब कुछ पाकिस्तान के लिए। तो इस मुल्क के लिए हम क्या कर रहे हैं, इस मुल्क के लिए हम क्या कर सकते हैं, ये सोचने का वक्त है। कुछ शरीफाना सवाल है हुक्मरानों से। सवाल 78 साल के बाद ये सवाल करते हुए ज़ाहिर है जब से मैंने होश संभाला, मैं उसके बाद की बात ही कर सकता हूँ। उससे पहले के जो मामला हैं वो हमने अपने बड़ों से सुने और वाक़या सुने और चीज़ें सुनी। हमारा मुल्क पहले बहुत बेहतरी की तरफ था। आज भी हमारे मुल्क में अल्लाह पाक ने हमें दुनिया की हर नेमत दी है, लेकिन कुछ सवालात हैं, शरीफाना सवाल हैं कुछ हुक्मरानों से और उन इदारों से जो इस मुल्क को चलाते हैं, जो इस मुल्क के करता धरता है। 78 साल हो गए सर, 78 साल। ये एक रिक्वेस्ट है एक पाकिस्तानी की, आज आज़ादी के दिन ये बातें करनी चाहिए, नहीं करनी चाहिए, ये चीज़ का तो कहना कबल अज़ वक्त है कि क्या कह रहे हैं, क्यों कह रहे हैं, लेकिन कहना इसलिए ज़रूरी है कि शायद आज़ादी के दिन हम इस चीज़ को आप तक अगर अपनी बात पहुँचाएँ तो शायद उन बातों पर कुछ अमल हो। 78 सालों में आज तक हमने अपने पाकिस्तान में तालीम का मेयार बेहतर नहीं किया। हमारे गवर्नमेंट स्कूलों की हालत ऐसी हो गई है कि शहर में तो फिर भी कुछ आपको गवर्नमेंट स्कूल नज़र आते हैं जहाँ पे बच्चे अपनी तालीम हासिल कर रहे हैं। गांव देहातों में तो बिल्कुल सिरे से ख़त्म हो चुकी है। पूरे पाकिस्तान की बात करें, हमारे सेहत के निज़ाम, सरकारी अस्पताल कुछ एक दो को छोड़कर जिस पर कुछ ख़ास रहम और करम कर दिया है हमारी हुकूमतों ने, शायद वो थोड़े बेहतर हो गए, वरना बाकी हालात आपके सामने हैं। गवर्नमेंट अस्पतालों क्या ट्रीटमेंट्स हैं और क्या इलाज है और किस तरीके की वहाँ का एनवायरनमेंट है, किस तरह के डॉक्टर्स। उसके बाद 78 साल के बाद भी आज भी हम बिजली के लिए तरस रहे हैं, हम पानी के लिए तरस रहे हैं, हम गैस के लिए तरस रहे हैं, हम रोज़गार के लिए तरस रहे हैं, हम बेरोज़गारी के लिए दर दर की ठोकरें खा रहे हैं, भूख प्यास हर तरह की परेशानियों को झेल रहे हैं। एक आम तबका, एक मिडिल क्लास तबका। प्राइवेट स्कूलों में पढ़ाने की हर किसी की सलाहियत या हर किसी की इस्तात नहीं है। हर बंदा प्राइवेट स्कूलों को अफोर्ड नहीं कर सकता। 10-10 हज़ार रुपये बच्चों की, छोटी क्लासेस की बच्चों की फीसेस 10-10 हज़ार रुपये हैं प्राइवेट स्कूल की। तो मैं अपने हुक्मरानों से, अपने इदारों से आज के दिन एक रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, एक पाकिस्तानी होने की हैसियत से तमाम पाकिस्तानियों की तरफ से ये रिक्वेस्ट है आप लोगों से, खुदारा जो आप लोगों की आपसी पॉलिटिकल लड़ाइयाँ हैं, कुछ वक्त के लिए उन लड़ाइयों को एक तरफ कर अपने मुल्क को एक सही राह पर लेकर जाने के लिए। सही राह ये नहीं है सिर्फ जो आप लोग
اپنے حساب سے کر رہے ہوتے ہیں. ایک پاکستانی کے نظریے سے میں آپ کو ایک بات بتا رہا ہوں, ہمیں جو ہماری بیسک نیڈز ہیں اگر وہ ہمیں مل جائیں گی تو ہمارے لیے وہی کافی ہے. دنیا میں ہم نیشنلی انٹرنیشنلی ہم کیا اچیو کر رہے ہیں کیا نہیں کر رہے ہیں وہ آپ ہم سے بہت بہتر جانتے ہیں, کیونکہ آپ اس ملک کے سربراہ ہیں, آپ اداروں کے سربراہ ہیں, آپ کو ہر چیز کا پتہ ہے کہ کیا ہمارے ملک کے لیے بہتر ہے کیا نہیں. جو بیسک چیزیں ہیں, جو ایک پاکستان کی بیسک نیڈ ہے, ایک پاکستانی عوام کی ایک گھر کی بیسک نیڈز ہیں, خدا را ان کے اوپر تھوڑا سا اپنا ٹائم دیں, تھوڑی سی اس کی طرف اپنی نظریں جھکائیں, دیکھیں کہ کیا معاملات ہیں, کیا بہتر ہو سکتا ہے. پنجاب میں وزیر اعلیٰ مریم نواز صاحبہ بہت اچھا کام کر رہی ہیں, بہت اچھا کام کر رہی ہیں. نظر آ رہا ہے ایک حکومت اپنے عوام کے لیے کیا کچھ کر رہی ہے. سندھ حکومت بہت سارے معاملات میں اپنے عوام کے لیے بہت بہتر کر رہی ہے, بہت چیزیں بہتر ہیں, لیکن کچھ چیزوں میں ضرورت ہے. میں بلاول بھٹو زرداری صاحب سے ریکویسٹ کروں گا, آصف علی زرداری صاحب سے ریکویسٹ کروں گا, مراد علی شاہ صاحب سے ریکویسٹ کروں گا, خدا را سر تھوڑا سا اپنے شہر کے اوپر, کراچی شہر کے اوپر, بالخصوص سندھ, اندرون سندھ گاؤں دیہاتوں میں اسکول کے نظام, صحت کے نظام, باقی پانی کے معاملات, بجلی کے معاملات, گھر کے معاملات, سر اب آپ کے سامنے ہے. سر تھوڑا سا ٹائم نکال کر اس آزادی کے دن آپ ایک پاکستانی, آپ سے تمام پاکستانیوں کی طرف سے آپ سے ریکویسٹ کر رہے ہیں, تمام سندھ کے لوگوں کی طرف سے آپ سے ریکویسٹ کر رہے ہیں, کراچی کے شہریوں کی عوام, شہر کی عوام کی طرف سے آپ سے ریکویسٹ کر رہے ہیں, خدا را تھوڑا سا کراچی کے حالات کے اوپر, کراچی کے اوپر اپنی نظریں کرم کر دیجئے, بڑی مہربانی ہوگی. کیونکہ آپ وقت حکمراں ہیں, آپ کی حکومت ہے, آپ ہی اس شہر کو سنوار سکتے ہیں. کراچی کے عوام سے آپ کو یہ شکوہ تو ہوتا ہے کہ کراچی کی عوام آپ کو ووٹ نہیں دیتی. کبھی آپ نے کراچی کی عوام سے محبت کا اظہار کیا ہے؟ سر محبت کا اظہار اس طریقے سے کر دیں کہ کراچی کی عوام کو جو بیسک نیڈز ہیں وہ پوری کر دیں, پھر دیکھیں کراچی والے تو محبت کے بدلے محبت دینا جانتے ہیں. سر ووٹ مانگنے کے لیے آپ کو ضرورت ہی نہیں پڑے گی, ووٹ آپ کو آٹومیٹکلی ملیں گے. بات یہ ہے کہ عوام کو بیسک نیڈز چاہیے. تمام حکمرانوں سے, تمام اداروں سے ایک بار پھر سے ایک ریکویسٹ ہے, خدا را اس آزادی کے دن اگر آپ اپنی قوم کو کوئی تحفہ دینا چاہتے ہیں تو یہ جو بیسک نیڈز ہیں نا ہماری, تعلیم, صحت, روزگار, پانی, بجلی, گیس, 2 وقت کا کھانا, بس یہ دے دیجئے. اس کے لیے آسانیاں پیدا کروا دیجئے, آپ کی بڑی مہربانی ہوگی. تمام پاکستانیوں کو جشن آزادی مبارک. تمام دنیا بھر میں جتنے پاکستانی ہیں, تمام پاکستانیوں کو, ہم تمام پاکستانیوں کی طرف سے جشن آزادی کی بہت بہت مبارکباد. اللہ تعالی ہمارا ملک ہمیشہ ایسے قائم و دائم رہے, دشمن ہمیشہ اپنے منہ کی کھائے, اللہ تعالی دشمن کو ہمیشہ شکست کا سامنا کرنا پڑے. اللہ تعالی ہمارے اوپر ایسے ہی اپنا رحم و کرم کرتا رہے. جو ابھی ہم نے ایک پڑوسی ملک کو, جو ہماری فوج نے, ہماری ایئر فورسز نے ہمارا جو سر فخر سے بلند کیا ہے, سلام ہے تمام اپنے آرمی کے اداروں کو, ایئر فورسز کو, اپنی حکومت کو, اور تمام ان لوگوں کو جو اس جنگ میں کسی نہ کسی طریقے سے شامل تھے. تمام لوگ مبارکباد کے مستحق ہیں. یہ آزادی ہمارے لیے آج کا یہ جو 14 اگست ہے نا 2025 کی, اس کا مزہ ہی الگ ہے, کیونکہ دشمنوں کو ہم نے دھول چٹائی ہے. میں اپنے تمام پاکستانیوں سے ایک بات پھر کہوں گا, اپنے اپنے حصے کا کام بھی کرتے جائیے, اپنے ملک کے لیے کیا بہتر کر سکتے ہیں وہ بھی کیجیے, اور انشاءاللہ وہ وقت دور نہیں ہے کہ جب تمام سہولیات اور تمام جو ہماری نیڈز ہیں انشاءاللہ وہ ہمیں پوری ملیں گی. ہماری حکومتیں, ہمارے ادارے, ہمارے جتنے بھی لا انفورسز ایجنسیز ہیں وہ ہمارے لیے بہتر سے بہتر کر رہے ہیں. اینڈ میں اتنا ہی کہنا چاہوں گا, اپنے ملک کے لیے ہمیشہ دعا کریں, اپنے ملک کی ترقی کے لیے ہمیشہ دعا کریں. اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو. پاکستان زندہ باد.